बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी दारकूमत इस्लामाबाद में बड़ी तेज़ी के साथ सियासी हालात तब्दील हो रहे हैं और अहम तरीन और बड़ी खबरें हैं इस वक्त। जनाब इमरान खान का रास्ता किस तरह से रोका जाए, इस हवाले से इस वक्त खुफिया हाथ हरकत में है। शहर इक़्तिदार में दो बड़ों की अहम तरीन मुलाकात की खबर उस वक्त सामने आई जब उससे पहले अहम तरीन नून लीगी वुज़रा का यह बयान सामने आया कि अदालतें अगर हुक्म दें तो इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है। इसी माहौल में परवेज़ इलाही को एक बड़ी ऑफर की गई और शहबाज शरीफ का नवाज शरीफ से अहम तरीन राबता क्या बताता है, तफसीलात आपके सामने रखते हैं। चार पांच अहम चीज़ें हैं, बारी बारी उनके ऊपर बात कर लेते हैं जो बड़ी खबरें आपस में इंटरलिंक हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए कराची और हैदराबाद के बल्दियाती इंतखाबात की, तो नताइज में तब्दीली के साथ अब यह वाजिया हो रहा है कि कुछ तो था जिसकी पर्दादारी थी, क्योंकि अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक कराची के बल्दियाती इंतखाबात में दोबारा गिनती के बाद दो यूसीज के नताइज में दुरुस्तगी कर दी गई, जिसमें जमात इस्लामी की जो नशिस्तें हैं उनमें दो नशिस्तों का इजाफा हो गया है और ज़िला गरबी औरंगी यूसी 6 में जमात इस्लामी की हाशिर उमर को कामयाब करार दिया गया और फार्म 11 के मुताबिक हाशिर उमर कामयाब करार पाए थे। फार्म 13 में आरओ ने पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को कामयाब करार दिया था। यहां से आप समझ सकते हैं कि पीपल्स पार्टी की क़यादत अगर वहां पर एक्टिव है, माफ कीजिए, जमात इस्लामी की क़यादत अगर वहां पर एक्टिव है, 11 और फार्म 13 में जो फर्क है उसको दूर करवा रही है और उसके बाद उनकी नशिस्तों में इजाफा हो रहा है, जबकि ग्राउंड के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मौजूद नहीं और अभी तक वो इलेक्शन के हुनर सीखने में कामयाब नहीं हो सकी। सिर्फ इमरान खान की मकबूलियत के ऊपर वो दारोमदार अपना रखते हैं। और जैसा कि मैंने रात की वीडियो में भी आपको बताया था कि जो हाफिज नईमुर रहमान है, उन्होंने कहा था कि अली जैदी भाई, आपकी यूसीज भी आपसे छीनी जा रही हैं, आप तमाम नताइज इकट्ठे करें, लेकिन पीटीआई नाकाम रही। जमात इस्लामी ने फार्म 13 में जिसमें पीपल्स पार्टी को कामयाब करार दिया आरओ ने, फार्म 11 जब दिखाया तो उसमें जमात इस्लामी कामयाब थी। इसी तरह जनाब यूसी अब्बास टाउन सफूरा से जमात इस्लामी के उम्मीदवार हबीबुर रहमान कामयाब करार पाए और इसी यूसी पर पीपी के उम्मीदवार को जो है वो पहले जो है वो कामयाब करार दिया गया था। और कल जब नताइज आए तो 88 थी जनाब इनकी तादाद जमात इस्लामी की, अब ये बढ़कर हो गई है जनाब 90। और कल जब ये तफसीलात सामने आई थी तो 93 थी जनाब उनकी तादाद और एक ऑलरेडी जीत चुकी थी पीपल्स पार्टी, बिला मुकाबला 94 होगी और अब दो कम हो गई, ये 92 हो गई, यानी 92 और 88 के ऊपर अब ये जनाब मामला है। और हैरान कुन तौर पर कराची के पड़ोस के अंदर हैदराबाद का ज़िला है, हैदराबाद के ज़िले की 155 नशिस्तें हैं, कराची की डिवीज़न की 286 नशिस्तें थीं। और हैदराबाद में क्या हुआ, हैदराबाद के अंदर 155 में से जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 39 नशिस्तों के ऊपर कामयाबी हासिल की, जबकि वहां पर भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो 94 के करीब नशिस्तें हासिल कर सकी। यानी कराची में 250 नशिस्तों में से सिर्फ 40 और हैदराबाद में 150 नशिस्तों में से 40। यानी हैदराबाद में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कारकर्दगी दिखा सकती है, वहां पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरह से पहले मौजूद नहीं थी। कराची में तो उसने कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात भी जीते थे, वहां पर इतनी कम नशिस्तें हासिल करना हैरान कुन है। दो वजूहात हैं, एक तो पीपल्स पार्टी की धांधली जिसका जमात इस्लामी ने तो भरपूर तरीके से मुकाबला किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसका मुकाबला ना कर सकी, और दूसरा जनाब मामला वहां की जो लोकल क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसकी जानिब से इंतहाई कमजोरी का मुजाहरा किया गया। दूसरा अहम तरीन मामला जनाब नैब तरमीम के हवाले से केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की दरखास्त, चीफ जस्टिस थे, जस्टिस मंसूर थे, जस्टिस इजाजुल एहसन थे, दीगर बरादर जजेस भी थे, लेकिन जस्टिस मंसूर के जो रिमार्क्स हैं वो बड़े ही मानीखेज हैं और इस किस्म की बातें भी रिपोर्ट हुई हैं कि जनाब सिर्फ एक शख्स के फैसलों की वजह से सिस्टम जो है वो मुंजमद कर दिया गया है। चीफ जस्टिस ने यह कहा कि इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दोबारा कौमी असम्बली के अंदर जो वापसी की जो खबरें हैं वो गर्दिश में हैं, तो क्या उनका इस्तकबाल पीडीएम की हुकूमत करेगी
जस्टिस एजाजुल हसन का अहम तरीन रिमार्क कि अक्सरियती राय की बजाय इत्तफाक राय से इस किस्म के जो कवानीन हैं उनके अंदर जो है वह तब्दीली होनी चाहिए, यानी वाज़ह तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इन तमाम तर मामलात में अपना किरदार अदा करती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट और न्यूट्रल्स की जानिब से जो उनके नुमाइंदे हैं, जैसा कि इमरान खान भी कह चुके कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट के जनरल बाजवा के कहने के ऊपर चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाया था, और उनके किए गए तमाम तर फैसले भी इस बात का सबूत हैं कि कहां से वो लाइन लेते रहे। आज उनकी अहम तरीन मुलाकात के हवाले से खबर आई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचे, जहां पर उन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से एक अहम तरीन मुलाकात की। यह मुलाकात उस वक्त आई जब उस वक्त इसकी खबर आई जब उससे पहले जो है वो राना सनाउल्लाह जो नवाज लीग के अहम तरीन रहनुमा है, उनका बयान सामने आया कि अदालतें अगर हुक्म दें तो इमरान खान को गिरफ्तार कर लेंगे, और गिरफ्तारी उन्होंने अदालती हुक्म से मशरूत की। और उन्होंने कहा जनाब अदालतों के अंदर केसेस हैं इमरान खान के खिलाफ, अदालतें अगर हुक्म दें तो हम गिरफ्तार कर लेंगे इमरान खान को। और आगे चलकर उन्होंने ये भी कहा कि अदालतों के हुक्म पर इमरान खान को गिरफ्तार करना जो है वो किसी किस्म का गैर आईनी और गैर कानूनी काम नहीं होगा। ये किसके कहने के ऊपर उन्होंने किया, और फिर ये मुलाकात जिसकी तफसीलात आगे चलकर आपको बताते हैं कि ज़राए ने इस मुलाकात के हवाले से क्या दावा किया। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात की जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने, जो सूबाई इलेक्शन कमीशन है सिंध का, वो ये कह रहा है कि मखसूस नशिस्तों के नताइज उस वक्त जो है वो जारी किए जाएंगे जब ये जो मामला है इसको हम समेट लेंगे। अभी तक नशिस्तों में इजाफा या कमी जो है वो 236 के जो नताइज आ चुके हैं, 10 पर तो इलेक्शन ही नहीं हुए, वहां पर अभी जो है वो जारी है। पीपल्स पार्टी 2 कम होगी, जमात इस्लामी 2 ज्यादा होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 40 हैं। अब देखना यह है कि कौन सी 2 सियासी जमातें मिलकर यहां पर अपना मेयर लाती हैं, क्योंकि कोई एक सियासी जमात यहां पर मेयर लाने की पोजीशन के अंदर जो है वो नहीं है। और ये कह दिया है हाफिज नईम साहब ने कि जनाब पहले सीटों का फैसला करेंगे, उसके बाद फिर उनके दरवाजे खुले हुए हैं, ऑप्शन उनके पास मौजूद हैं कि वो किसी से भी इस हवाले से जो है वो बात कर सकते हैं। दूसरा बड़ा मामला, एक और बड़ा मामला जनाब, वो है पंजाब के निगरान सेटअप के हवाले से। पंजाब के अंदर निगरान सेटअप के लाने के हवाले से जो है वो अमल का आगाज हो चुका है। पहले गवर्नर पंजाब को 3 नाम जो है वो परवेज इलाही की जानिब से भिजवाए गए थे, और आज जो बयान सामने आया, पहले जो है वो बयान था मलिक अहमद खान का, जिन्हें हमजा शहबाज ने, नवाज लीग ने नुमाइंदा मुकर्रर किया था इस सारे मामले को देखने के लिए, क्योंकि हमजा शहबाज खुद इधर मौजूद नहीं है। और हम पहले उनका यह बयान सामने आया जनाब मलिक अहमद खान का कि जो नाम परवेज इलाही की तरफ से आए हैं उन पर बहुत ज़्यादा एतराज़ नहीं। फिर ये भी सामने आया कि खुद उनमें से कुछ नामों ने जो है वो माजरत कर ली, और फिर पंजाब के निगरान ज़िला की तैनाती के लिए आज रात 10 बजे तक वक्त है, ये मलिक अहमद खान ने कहा। और फिर उन्होंने ये भी बताया मीडिया को कि निगरान ज़िला पंजाब के लिए उन्होंने एहसन भोन के नाम पर भी इत्तफाक किया था शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद, लेकिन एहसन भोन ने शुक्रिया अदा करते हुए माजरत कर ली। सुप्रीम कोर्ट बार के ये रहनुमा है, इनका जिस किस्म का किरदार रहा गुज़श्ता 8 माह के अंदर वो सारा जो है वो आपके सामने है। किस तरह से उन्होंने नवाज लीग को सपोर्ट किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अपनी तोपों के धाने उन्होंने जो है वो खुले रखे। लेकिन इसी दौरान एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई जनाब, बड़ी डेवलपमेंट जनाब ये आई कि जो है वो गवर्नर पंजाब को हमजा शहबाज की जानिब से अपोजिशन लीडर जो पंजाब असम्बली के उनकी जानिब से ख़त लिखा गया, और उनकी एक तो उन्होंने हमजा शहबाज ने मलिक अहमद को निगरान ज़िला के मामले पर अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया। दूसरा मामला जनाब 2 नाम उन्होंने भिजवाए हैं। एक नाम है जनाब अहद चीमा का, जो कि ब्यूरोक्रेट हैं, जिनके ऊपर इमरान खान के दौर में नैब ने केसेस भी बनाए, उनकी करप्शन के हवाले से खबरें भी आती रहीं। दूसरा नाम है जनाब मोहसिन नकवी का, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, जो कि PDM की जमातों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और इसके साथ साथ जो है वो पीपल्स पार्टी के करीब भी तस्वर किए जाते रहे। और गुज़श्ता 8-9 माह के दौरान पाकिस्तानी मीडिया ने जिस किस्म की पॉलिसी जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ अपनाए रखी, उसमें जो है वो इनका नाम भी जो है वो लिया जाता रहा। सवाल बहरहाल पैदा हो रहा है कि हमेशा नून लीग की जानिब से इस किस्म के नाम ही, PDM की जानिब से इस किस्म के नाम ही क्यों सामने आते हैं। इससे पहले जो है वो नजम सेठी का नाम सामने आया था। नजम सेठी का ताल्लुक भी सहाफ़त के साथ रहा, ख़ुद को वो आज भी साफ़ी गर्दानते हैं, एक बार फिर वो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, पहले भी रह चुके हैं। सवाल बहरहाल ये पैदा होता है आमिल साफ़ियों के अंदर कि साफ़ियों को क्या इस किस्म के सियासी ओहदे सियासी जमातों के करीब रहकर हासिल करने चाहिए या नहीं, और फिर जब वो इस किस्म के ओहदे हासिल कर लेते हैं तो फिर किस तरह से वो उन सियासी जमातों का आलाकार बनकर दीगर जो मुल्क
ملک کی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے اوپر کس قسم کی سٹوریز کرتے ہیں, کس قسم کا پروپیگنڈا جو ہے وہ ان کے اوپر کرتے ہیں. تو یہ بھی جناب ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی کہ دو نام جو نواز لیگ کی جانب سے, حمزہ شہباز کی جانب سے, شہباز شریف کی جانب سے, پی ڈی ایم کی اس حکومت کی جانب سے جناب سامنے رکھے گئے ہیں, وہ جناب میں نے آپ کے گوش گزار کر دیے. دوسرا معاملہ ہے جناب خیبر پختونخوا اسمبلی کا, اس کے متعلق بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. آج جو ہے وہ اس کی تحلیل کا اعلان جو ہے وہ کر دیا جائے گا, تحلیل ہو جائے گی آج جو ہے وہ اس کے لیے عمل کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے. اور یہ کہنا ہے جناب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا. اور کچھ پہلے خبریں آئی تھیں کہ شاید پرویز خٹک اور دیگر کچھ لوگوں کا اعتراض ہے کہ ابھی تھوڑا سا ڈیلے کر لیں, کیونکہ آج اگر اسمبلی توڑی تو الیکشن جو ہے وہ رمضان کے مہینے میں بنتے ہیں. اور پرویز خٹک کا یہ کہنا تھا کہ ٹرن آؤٹ کم ہوگا, جبکہ عمران خان نے یہ کہا کہ نہیں جناب ٹرن آؤٹ کم نہیں ہوگا, رمضان میں زیادہ ہوگا. اب گورنر کے پی کے کی بھی تازہ ترین ایک سٹیٹمنٹ اس وقت آ رہی ہے, اور وہ جو ہے کہ جناب جو ہی مجھے سمری موصول ہوتی ہے آج کسی وقت, تو پھر آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ اس کے اوپر فیصلہ کروں گا. تیسرا اہم ترین معاملہ ہے جناب قومی اسمبلی کا. قومی اسمبلی میں واپسی کے حوالے سے عمران خان نے جو ہے وہ اہم ترین اجلاس کی صدارت کی ہے جناب, اور اس حوالے سے فاروق حبیب کا یہ کہنا ہے, فواد چودھری کا یہ کہنا ہے کہ آج جناب اس حوالے سے جو اہم ترین فیصلے ہیں قومی اسمبلی میں واپسی کے حوالے سے وہ کر لیے جائیں گے. عمران خان نے کیونکہ کل یہ کہا تھا کہ جناب اگر وہ واپس نہیں آتے قومی اسمبلی کے اندر تو پھر ملک ریاض کے ساتھ مل کر موجودہ حکومت کوئی بھی کٹ پتلی نگران سیٹ اپ جو ہے وہ قائم کر سکتی ہے, اور اس کو روکنے کے لیے مقصد قومی اسمبلی میں واپسی کا صرف اور صرف یہ ہوگا کہ اس نگران سیٹ اپ کو جو صحیح عوامی نمائندوں کے عوامی منگوں کے مطابق نہیں ہوگا اس کو روکا جائے, اور معاملے کو جو ہے وہ آگے لے جا کر عام انتخابات کی جانب جو ہے وہ بڑھایا جائے. صرف اس لیے وہ واپس آنا چاہتے ہیں. اس کے اوپر بھی پارلیمانی پارٹی کے اندر بھی اختلافات تھے. کاف لیگ کی بھی ایک رائے تھی, پاکستان تحریک انصاف کی بھی ایک رائے تھی, لیکن آج اس حوالے سے جو حتمی ہے اور آخری جو فیصلہ ہے وہ کر لیا جائے گا. پھر جناب یہ خبر بھی سامنے آئی کہ عمران خان نے پرویز الہی کا یہ بیان سامنے آیا کہ عمران خان نے انہیں پارٹی صدر بننے کی دعوت دی ہے, لیکن ابھی تک انہوں نے اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا, اور یہ اس صورت میں پیشکش کی گئی ہے کہ اگر وہ تحریک انصاف میں اپنی جماعت کو ضم کر لیتے ہیں. اور پرویز الہی نے کہا کہ کاف لیگ کے جو تمام ارکان پنجاب اسمبلی ہیں 10 اور دیگر عہدیدار قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے ساتھ مل کر اپنے حلقوں میں مشاورت کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کا جواب وہ دیں گے. ہمیں نوٹس دینے والوں کو پہلے ہی تکلیف ہوگی ہے, لیکن انہیں موقع نہیں ملے گا. نوٹس انہیں چودھری شجاعت کی جانب سے, چیمہ کی جانب سے آیا تھا, اور کچھ لوگ جناب جو وہاں پر جو ہے وہ اس وقت چودھری شجاعت کے ساتھ موجود ہیں ان کی جانب سے. اور چند دن قبل تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے ٹی وی چینل کے اندر یہ کہا تھا, ایک انٹرویو میں انہوں نے یہ تجویز دی تھی کہ پرویز الہی اگر اپنی جماعت کو ضم کر دیتے ہیں تو جناب یہ ان کے لیے بہتر ہوگا. اور پھر پرویز الہی نے اس حوالے سے جو مشاورت ہے وہ جناب شروع کر دی تھی. اور پاکستان تحریک انصاف قومی اسمبلی میں واپسی کے حوالے سے لاہور میں اس وقت جو ہے وہ مشاورت چل رہی ہے, اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کے حوالے سے بھی مشاورت چل رہی ہے, اور آج اس حوالے سے جو اہم ترین جو فیصلہ ہے وہ سامنے آئے گا. یعنی اس طرح سے یہ 3 معاملات ہو گئے. اس کے ساتھ ساتھ سندھ اسمبلی سے اور بلوچستان اسمبلی سے پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں وہ معاملات جو آگے بڑھیں گے, پھر وہ ریزائن کر دیں گے, اور اس کے بعد تقریباً 560 کے قریب نشستوں کے اوپر جب ریزائن آ چکے ہوں گے تو اس کے بعد موجودہ سیٹ اپ کے پاس, سسٹم کے پاس اس کے سوا کوئی آپشن موجود نہیں رہے گا کہ وہ معاملے کو نئے عام انتخابات کی جانب جو ہے وہ لے کر جائیں. اسی ماحول کے اندر کہ جب یہ باتیں چل رہی ہیں کہ اب معاملہ نئے عام انتخابات کی جانب جو ہے وہ بڑھے گا, رمضان المبارک اور چھوٹی عید کے بعد مئی کے مہینے میں ممکنہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ عام انتخابات ہو سکتے ہیں پاکستان میں, عام انتخابات 2023. اسی تناظر کے اندر جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کی ملاقات ہوئی چیف جسٹس آف پاکستان سے. ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اسی حوالے سے بات چیت کی گئی, کیونکہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل ہو جانے کے بعد آئندہ 90 دنوں کے اندر جو ہے وہ انتخابات کرانا ہوں گے. اور اگر جو ایک رائے موجود ہے, اسٹرانگ رائے نواز لیگ کے اندر بھی, پیپلز پارٹی کے اندر بھی اور اداروں کے اندر بھی کہ ملک میں ایک دن ایک ہی وقت انتخابات ہونے چاہیے, اس پر اگر پہنچا جائے گا تو قومی اسمبلی بھی تحلیل ہوگی, اور قومی اسمبلی میں اگر شہباز شریف کے خلاف عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی تو اس صورت میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک آپشن ہوگا. اس لیے یہ تمام تر معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں, اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ رائے لی گئی ہے
چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس سے کہ کیا آئینی اور قانونی جو ہے وہ اس حوالے سے ان کے پاس آپشنز موجود ہیں، کیونکہ آئینی اور قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ کوئی رکاوٹ اس قسم کی موجود نہیں ہے آئین کے اندر کہ اگر مرکز کے یا نیشنل اسمبلی کے عام انتخابات نہ ہوں یا وہ اس وقت تک جو ہے وہ اس کو یہ کہا جائے کہ وہ ایکٹیو ہو، کام کر رہی ہو نیشنل اسمبلی، لیکن اس دوران اگر صوبائی اسمبلیاں ٹوٹ جائیں تو ان کے انتخابات جو ہے وہ کروائے جا سکتے ہیں یا نہیں، بالکل کروائے جا سکتے ہیں۔ آئینی اور قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ 97 سے پہلے ہوتا ہی ایسے تھا، 1997 سے پہلے کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات علیحدہ علیحدہ ہوتے تھے، اور اس کے بعد پھر یہ ایک ہی دن جو ہے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ہونا شروع ہوئے، کیونکہ عام طور پر جو ہے وہ 1-2 دن کے وقفے سے یہ اسمبلیاں بنتی رہیں اور اس کے بعد پھر اپنی مدت پوری کرتی رہیں۔ لیکن اگر وقت سے پہلے اسمبلیاں 2-3-4 توڑ بھی جائیں، قومی اسمبلی اپنا کام کرتی بھی رہے، تو پھر بھی آئین اس بات سے نہیں روکتا۔ وقت قومی اسمبلی کے الیکشن کے علاوہ جو صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن ہیں وہ بالکل ہو سکتے ہیں، کوئی آئینی رکاوٹ اس حوالے سے موجود نہیں ہے۔ لیکن آپشنز کیا ہیں جو ہے وہ اس حوالے سے چیف الیکشن کمشنر کے پاس، الیکشن کمیشن کے پاس گائیڈ لائن لینے اس حوالے سے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس پہنچے ہیں۔ اور میں پہلے اسی پلیٹ فارم پر آپ کو کہہ چکا کہ پاکستان کے جو اہم ترین ادارے ہیں، چاہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہو یا عدلیہ ہو، پاکستان کی 75 سالہ سیاسی تاریخ میں ان کا ایک اہم ترین کردار رہا، اور اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان اور جو ادارے ہیں وہ نئے عام انتخابات کب، کیسے اور کیوں ہونے ہیں اس میں بھی اپنا کردار ادا کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد۔